अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, आदाब दोस्तों, गुड इवनिंग वेरेवर यू आर। होप कि आप सब खैरियत से हैं। मैं हूं आसिम सईद। आइए देखते हैं आज दिन भर क्या हुआ। आज की खबरों में हम एक ऐसे बयान का जायजा लेंगे जिसने खित्ते की सलामती और इस्तेहकाम पर गहरे सवालात खड़े कर दिए हैं। पाकिस्तान के वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने भारत को खबरदार किया है कि अगर इसने पाकिस्तान के खिलाफ किसी भी किस्म की मुहिम जोई की कोशिश की तो उसे तारीख के औराक से मिटा दिया जाएगा और उसका जुग्राफिया तब्दील हो जाएगा। ये एक इंतहाई सख्त इंतबाह है जो दोनों जौहरी ताकतों के दरमियान पहले से ही कशीदा ताल्लुकात में मजीद तनाव का बायस बन सकता है। हम इस बयान के पस मंज़र, इसके मुज़मरात और इलाकाई अमन पर इसके मुमकिना असरात का तफसीली तज्जिया करेंगे। ख्वाजा आसिफ ने ये रिमार्क्स जियो न्यूज के प्रोग्राम कैपिटल टॉक में एक इंटरव्यू के दौरान दिए। उनका कहना था कि भारत एक कौम के तौर पर यह समझता है कि उसका वकार मजरूह हुआ है और इसी बिना पर वो पाकिस्तान के खिलाफ किसी न किसी मुहिम जोई की तलाश में है। वजीर दिफा का ये बयान ऐसे वक्त में सामने आया है जब दोनों ममालिक के दरमियान तवील अरसे से जारी सरहदी तनाज़ात और मुख्तलिफ सियासी मामलात पर कशीदगी में इजाफा देखा जा रहा है। ये बयान इस बात की अक्कासी करता है कि पाकिस्तान अपने दिफाई अज़्म पर कितना पुख्ता है। पाक भारत ताल्लुकात हमेशा से पेचीदा और कशीदा रहे हैं। तक़सीम हिंद के बाद से दोनों ममालिक ने कई जंगें लड़ी हैं और सरहदी झड़पें मामूल का हिस्सा रही हैं। कश्मीर का तनाज़ा दोनों के दरमियान बुनियादी वजह निज़ा है जो वक्तन फ़वक्तन दोनों अतराफ से सख्त बयानात का सबब बनता है। ये कशीदगी ना सिर्फ इलाकाई अमन को मुतासिर करती है बल्कि आलमी बिरादरी के लिए भी तशवीश का बायस बनी हुई है। माजी के तल्ख तजर्बात इन बयानात की शिद्दत को मज़ीद बढ़ा देते हैं। ख्वाजा आसिफ का ये बयान पाकिस्तान की कौमी सलामती के अज़्म की वाज़े अलामत है। ये पैगाम बैनुल अक़वामी बरादरी को भी दिया गया है कि पाकिस्तान अपनी खुदमुख्तारी और इलाकाई सालिमियत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर मुमकिन इक़दाम करने पर तैयार है। ये धमकी एक ऐसे वक्त में दी गई है जब पाकिस्तान अंदरूनी और बैरूनी दोनों महाज़ों पर मुख्तलिफ चैलेंजेस का सामना कर रहा है। इस बयान का मकसद मुमकिना भारतीय मुहिम जोई के इरादों को रोकना और भारत को इसके नताइज से आगाह करना हो सकता है। माहिरीन का ख्याल है कि ऐसे सख्त बयानात अक्सर घरेलू सियासी मंजरनामे और बैनुल अक़वामी दबाव के रद्द अमल में दिए जाते हैं। ताहम जोहरी ताकतों के दरमियान इस किस्म की बयानबाजी आलमी अमन के लिए ख़तरनाक साबित हो सकती है। तज्ज़ियाकारों का कहना है कि इससे गलत फहमियों और गलत अंदाज़ों के इम्कानात बढ़ जाते हैं जो गैर इरादी तौर पर तनाज़ा का बायस बन सकते हैं। इसके अलावा ये बयानात खित्ते में एतमाद साजी की कोशिशों को भी नुकसान पहुंचाते हैं। भारत की जानिब से अभी तक इस बयान पर कोई बाज़ाब्ता रद्द अमल सामने नहीं आया है, लेकिन माजी में भारत ने पाकिस्तान के ऐसे बयानात को गैर जिम्मेदाराना करार दिया है। दोनों ममालिक के दरमियान राब्ते के फुकदान की वजह से सूरत हाल मजीद पेचीदा हो जाती है और सिफारती ज़राए से कशीदगी कम करने के मौक़े महदूद रहते हैं। भारतीय मीडिया में इस बयान को किस तरह पेश किया जाता है ये भी अहम होगा, क्योंकि ये अवामी राय और हुकूमती रद्द अमल पर असरअंदाज हो सकता है। खित्ते पर इस बयान के गहरे असरात मुरत्तब हो सकते हैं। जनूबी एशिया पहले ही कई तनाज़ात और अदम इस्तेहकाम का शिकार है। पाक भारत कशीदगी में इजाफा अफगानिस्तान की सूरत हाल, ईरान के जोहरी प्रोग्राम और आलमी तिजारत पर भी असरअंदाज हो सकता है। बैनुल अक़वामी बरादरी खुसूसन अमरीका और चीन जो खित्ते में अहम किरदार अदा करते हैं, इस सूरत हाल पर गहरी नज़र रखे हुए हैं। इन ममालिक का किरदार कशीदगी को कम करने में कलीदी साबित हो सकता है। माजी में भी ऐसे कई मौक़े आए हैं जब दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी उरूज पर पहुंची, जैसे 2002 में ऑपरेशन पराक्रम, 2008 में मुंबई हमलों के बाद और 2019 में बालाकोट एयर स्ट्राइक के बाद। इन तमाम वाक़यात में दोनों ममालिक जंग के दहाने पर पहुंच गए थे। ख्वाजा आसिफ का बयान उन्हीं तारीखों की याद ताज़ा करता है और एक बार फिर इलाकाई अमन को खतरे में डालता है। ये वाक़यात साबित करते हैं कि मामूली सी गलत फहमी भी बड़े तनाज़े का रूप धार सकती है। दिफाई माहिरीन का मानना है कि पाकिस्तान की दिफाई सलाहियतें किसी भी जारहियत का मुकाबला करने के लिए काफ़ी हैं। पाकिस्तान ने अपनी जौहरी सलाहियतों को एक काबिल एतमाद कम से कम दिफाई रोक के तौर पर बरकरार रखा है। ये सलाहियतें किसी भी बड़े पैमाने पर हमले को रोकने के लिए डिज़ाइन की गई हैं। वज़ीर दिफा का बयान पाकिस्तान की इस हिकमत अमली का हिस्सा हो सकता है जिसके ज़रिए वो भारत को अपनी फ़ौजी बरतरी के वहम से निकलने पर मजबूर करना चाहते हैं। दूसरी तरफ भारत भी अपनी फौजी ताकत को खित्ते में सबसे मजबूत समझता है। भारतीय फौज जदीद असलहा और टेक्नोलॉजी से लेस है
اور اس کی دفاعی بجٹ خطے میں سب سے زیادہ ہے۔ بھارت کا دفاعی نظریہ بھی کسی بھی جارحیت کا بھرپور جواب دینے پر مبنی ہے۔ ایسی صورتحال میں دونوں ممالک کی جانب سے سخت گیر بیانات کے تبادلے سے معاملات مزید سنگین ہو سکتے ہیں اور پرامن حل کے امکانات کم ہو سکتے ہیں۔ پاکستانی فوج اور اس کی قیادت نے ہمیشہ ملک کے دفاع اور خود مختاری کے تحفظ کا عزم کا اظہار کیا ہے۔ خواجہ آصف کا یہ بیان اسی عزم کا تسلسل ہے جو یہ ظاہر کرتا ہے کہ پاکستان کسی بھی قیمت پر اپنی سرزمین کا دفاع کرے گا۔ یہ محض ایک سیاسی بیان نہیں بلکہ قوم کے اجتماعی دفاعی فلسفے کی عکاسی کرتا ہے۔ اس سے اندرونی طور پر قوم کو متحد کرنے اور اپنی مسلح افواج کی حوصلہ افزائی کا مقصد بھی حاصل کیا جا سکتا ہے۔ علاقائی سطح پر اس بیان کے بعد سے بھارت اور پاکستان دونوں کے پڑوسی ممالک کی تشویش میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ چین، جو پاکستان کا ایک قریبی اتحادی ہے، اور ایران، جس کے دونوں ممالک سے تعلقات ہیں، اس صورتحال پر گہری نظر رکھے ہوئے ہوں گے۔ کسی بھی قسم کی جنگی صورتحال سے خطے کی معیشت، تجارت اور روابط کو ناقابل تلافی نقصان پہنچ سکتا ہے۔ خاص طور پر سی پیک جیسے منصوبے اس کشیدگی سے متاثر ہو سکتے ہیں۔ عالمی برادری نے ہمیشہ دونوں ممالک کو مذاکرات کے ذریعے اپنے مسائل حل کرنے کی ترغیب دی ہے۔ اقوام متحدہ اور دیگر بین الاقوامی ادارے بھی کشیدگی میں کمی لانے کے لیے اپنا کردار ادا کرتے رہے ہیں۔ تاہم حالیہ بیان کے بعد عالمی سفارتکاری کو ایک نئے چیلنج کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ یہ ضروری ہے کہ عالمی طاقتیں اس صورتحال پر سنجیدگی سے غور کریں اور دونوں ممالک کو بات چیت کی میز پر لانے کی کوشش کریں۔ سفارتی سطح پر پاکستان نے ہمیشہ مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے عالمی برادری کی توجہ مبذول کرائی ہے۔ خواجہ آصف کا بیان اس بات کی بھی یاد دہانی ہے کہ مسئلہ کشمیر حل کیے بغیر خطے میں پائیدار امن قائم نہیں ہو سکتا۔ یہ بیان کشمیر میں بھارتی پالیسیوں اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر پاکستان کے دیرینہ موقف کو تقویت دیتا ہے۔ یہ مسئلہ دونوں ممالک کے درمیان عدم اعتماد کی جڑ ہے۔ سوشل میڈیا پر اس بیان کے بعد سے دونوں ممالک کے صارفین کی جانب سے شدید رد عمل سامنے آیا ہے۔ پاکستان میں بہت سے لوگوں نے وزیر دفاع کے بیان کی حمایت کی ہے، جبکہ بھارت میں اسے اشتعال انگیز اور غیر ضروری قرار دیا جا رہا ہے۔ یہ رد عمل عوامی رائے کو مزید منقسم کرتا ہے اور نفرت انگیز مواد کو فروغ دیتا ہے۔ میڈیا اور سوشل میڈیا کا کردار کشیدگی بڑھانے یا کم کرنے میں بہت اہم ہے۔ بیان یہ نشاندہی بھی کرتا ہے کہ دونوں ممالک کے سیاسی رہنماؤں کو ذمہ دارانہ انداز سے بیانات دینے کی ضرورت ہے۔ خاص طور پر جوہری ریاستوں کے درمیان بیان بازی کو بہت احتیاط سے کیا جانا چاہیے۔ ایک غلط لفظ یا غلط فہمی بڑے پیمانے پر تباہی کا سبب بن سکتی ہے۔ عالمی سطح پر بھی اس بات پر زور دیا جاتا ہے کہ تنازعات کو حل کرنے کے لیے مذاکرات اور سفارتکاری ہی واحد راستہ ہے۔ آگے چل کر یہ دیکھنا ہوگا کہ خواجہ آصف کے اس بیان کا دونوں ممالک کے درمیان تعلقات پر کیا اثر پڑتا ہے۔ کیا یہ کشیدگی میں مزید اضافہ کرے گا یا بھارت کو اپنی حکمت عملی پر نظر ثانی کرنے پر مجبور کرے گا؟ آنے والے دنوں میں سفارتی سطح پر ممکنہ طور پر کچھ سرگرمیاں دیکھنے کو مل سکتی ہیں۔ عالمی طاقتوں کا رد عمل بھی اس صورتحال کو مزید واضح کرے گا۔ یہ بات قابل ذکر ہے کہ پاکستان نے ہمیشہ علاقائی امن و استحکام کے لیے اپنی خواہش کا اظہار کیا ہے، لیکن اپنے دفاع کے حق پر بھی کبھی سمجھوتا نہیں کیا ہے۔ وزیر دفاع کا بیان اسی دفاعی عزم کی عکاسی کرتا ہے۔ تاہم طویل مدتی امن کے لیے دونوں ممالک کو اختلافات بھلا کر تعمیری مذاکرات کا راستہ اپنانا ہوگا تاکہ خطے میں خوشحالی اور ترقی کی راہ ہموار ہو سکے۔ مجموعی طور پر خواجہ آصف کا بیان ایک ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب پاک بھارت تعلقات کی نوعیت ہمیشہ کی طرح حساس ہے۔ یہ بیان صرف ایک سیاسی تبصرہ نہیں بلکہ دونوں ممالک کے درمیان دیرینہ تنازعات اور موجودہ کشیدگی کی ایک گہری علامت ہے۔ یہ خطے کے مستقبل کے بارے میں سنگین سوالات اٹھاتا ہے اور عالمی برادری کو اس معاملے پر سنجیدگی سے توجہ دینے کی ضرورت پر زور دیتا ہے۔ پرامن حل کے لیے ٹھوس اقدامات کی اشد ضرورت ہے۔ آخر میں ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ اس خطے میں امن قائم کرنا تمام فریقین کے مفاد میں ہے۔ جنگ کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہے اور اس کے نتائج دونوں ممالک کے عوام کے لیے تباہ کن ثابت ہو سکتے ہیں۔ ہمیں امید ہے کہ دونوں اطراف سے دانش مندی کا مظاہرہ کیا جائے گا اور کشیدگی کو کم کرنے کے لیے اقدامات کیے جائیں گے۔ اگر آپ تازہ خبروں سے باخبر رہنا چاہتے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے۔ خدا حافظ۔ بہت شکریہ۔